अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम असलम। नूर मुकद्दम केस के हवाले से जो अदालती कार्रवाई होती है या समाअत होती है, उसका अहवाल तो हमेशा आपके सामने रखती हूँ। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं नूर के बारे में, नूर की जो पर्सनैलिटी है उसके बारे में आप सबका जानना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ऑब्वियसली ये केस में इंसाफ होना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन इस केस से हमें कुछ सीखना भी बहुत ज़रूरी है। और नूर एक ऐसी लड़की थी कि उसकी पर्सनालिटी से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। सबसे ज़्यादा उसकी जो पर्सनालिटी का हिस्सा थी, एक सिफ्त मैं वो कह सकती हूँ, जो क्वालिटी उसकी थी वो उसके अंदर रहमदिली थी, जो कि मैं पहले दिन से कह रही हूँ, जब बहुत ज़्यादा लोग उसके बारे में शायद जानते भी नहीं थे। लेकिन मैंने कहा था कि उसकी जो रहमदिली है और उसका जो सॉफ्ट हार्ट था वही उसकी लिए प्रॉब्लम बना होगा। और अब इन बातों की जो तस्दीक है वो नूर की बहन ने कर दी है। सारा मुकद्दम ने क्या बताया है नूर के बारे में, किस एज में नूर ने हज किया, नूर का रवैया कैसा होता था बड़ों और छोटों के साथ, कौन सी गेम्स वो खेलती थी, ज़िंदगी में क्या करना चाहती थी और अब सारा क्या करना चाहती है, ये आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो मैं आपको बताती हूँ कि 20 साल की उम्र में वो लड़की, जिसके ऊपर ऐसे बहुत सारे लोग जिनको मैं कीबोर्ड वॉरियर्स कह सकती हूँ, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं किया होगा, जो उसके ऊपर बातें करते रहे, उनको मैं ये बताना चाहती हूँ कि वो आप लोगों से बहुत बेहतर इंसान और आप लोगों से बहुत बेहतर मुसलमान थी। 20 साल की उम्र में उसने हज कर लिया था। ये एक ऐसी सादत है जो आप में से जो लोग तनकीद कर रहे होते हैं, मैक्सिमम लोग वो ये सोचते हैं कि ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में जाके हम करेंगे, लेकिन वो देखें कि एक 20 साल की लड़की जो है उसके अंदर शौक़ था और उसने अपने पेरेंट्स को फ़ोर्स किया कि वो उनके साथ हज पे जाना चाहती है और वो उनके साथ हज पे गई। 17 साल की उम्र में उसने स्कार्फ लेना शुरू कर दिया था। सारा ये बताती हैं कि जब नूर पैदा हुई थी तो बचपन से ही वो एक जो परफेक्ट चाइल्ड होता है, जो डिमांडिंग नहीं होता, जो हर तरह के हालात में सेटल हो जाता है, बड़ों और छोटों में यकसा मकबूल हो जाता है, नूर बिल्कुल वैसी थी। उसको पता था कि उसने बड़ों का कैसे दिल जीतना है, उनका एहतराम कैसे करना है, बच्चों के साथ उसने कैसे घुलना मिलना है। ये सारी सिफ़ात नूर की शख्सियत का हिस्सा थी। ये जिस तरह से मुझे बड़ा सरप्राइजिंग लगा कि 20 साल की उम्र में जैसे उसने पेरेंट्स से ज़िद करके हज किया, इसी तरह की बहुत सारी उसकी चीज़ें हैं कि 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती थी, वो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। और जो इस्लामिक स्कॉलर्स हैं उनको सुनती थी। नौमान अली ख़ान को शायद आप लोगों में से बहुत सारे लोग जानते हो, मैं उनकी वीडियोस बहुत ज़्यादा फॉलो करती हूँ। नूर भी उनकी वीडियोस देखती थी और दीन के बारे में जानती थी, समझती थी। उसको पता था क्या चीज़ दीन में मना है, क्या चीज़ नहीं मना, और जो वैल्यूज़ थी वो सारी फॉलो करती थी। जानवरों से बहुत प्यार करती थी। अब मैं जब ये बात करती हूँ तो थोड़ी सी मेरा दिल चाहता है कि मैं आयरॉनिकल ये कि जानवरों से प्यार करती थी ना, इसीलिए एक जानवर जो है उसको वो समझी कि शायद जिस तरह जो इस तरह के स्ट्रे डॉग्स होते हैं या कैट्स होती हैं, उनको आप प्यार करके सुधार लेते हैं, तो उसको लगा होगा कि इस दरिंदे को भी प्यार की ज़बान शायद समझ आ जाएगी और ये भी किसी ना किसी दिन इंसान बन जाएगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि सही कहा है किसी ने कि इंसान से बड़ा कोई जानवर नहीं है। और ज़ाहिर जाफ़र ने ये बात साबित कर दी कि वो लड़की जो गली में सड़क पे जाने वाले जो स्ट्रे डॉग्स होते थे या बिल्लियाँ होती थीं, उनको भी अपना बना लेती थी, प्यार से रखती थी, रहमदिली उनको दिखाती थी और वो उनको उनको सुधार लेती थी। लेकिन वो इस जानवर को ना सुधार सकी, हालांकि उसने अपने जितनी कोशिशें कर सकती थी उसको सुधारने की, जो कि दोस्त बताते भी हैं वो की, लेकिन वो नहीं सुधार सकी। फिर एक और उसकी शख्सियत का पहलू वो बताती है कि उसका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा था और हंसती मुस्कुराती रहती थी, इसी वजह से उसके दोस्त जल्दी बन जाते थे। और ऐसे जो इतनी चार्मिंग पर्सनालिटी थी नूर की, जितना भी लोग उसके बारे में बात कर रहे हैं, उसकी जो पिक्चर्स में भी जो उसकी स्माइल है, जो उसकी पॉजिटिविटी है वो नज़र आती है। तो उस चार्मिंग पर्सनालिटी के पीछे ये दरिंदा यकीनन पड़ गया होगा। फिर एक और साइकोलॉजिकल एक टर्म होती है, साइकोलॉजिस्ट यूज़ करते हैं, एम्पैथ की टर्म। तो नूर बेसिकली एक एम्पैथ थी। एम्पैथ होता क्या है कि ऐसा इंसान जिसके अंदर बहुत ज़्यादा
ایمپتھی ہوتی ہے، کمپیشن ہوتا ہے دوسروں کے لیے. وہ اچھا برا نہیں دیکھتا، وہ صرف ہر کسی کی پرابلم سالو کرنا چاہتا ہے. اور اب نور کے بارے میں یہ بھی کہا گیا کہ وہ اپنی پرابلمس کسی کو نہیں بتاتی تھی، خود حل کرنے کو ترجیح دیتی تھی، لیکن دوسروں کی پرابلمس یقیناً وہ سالو کرنا چاہتی تھی. جو امپیتھ ہونا تھا، اس کا امپیتھیٹک جو نیچر تھی، یہی میرے خیال سے ظاہر جعفر کے ساتھ اس کے تعلق کی بڑی وجہ بنی. اور آپ نے یہ ٹرم بھی سنی ہوگی، نارسسسٹ اور امپیتھ کی. جو یہ ٹرم ہے سائیکالوجسٹ اکثر یوز کرتے ہیں کہ اکثر جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت بگڑے ہوئے، بہت نیگیٹو قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ان کی دوستی ہو جاتی ہے یا ان کا محبت میں کہہ لیں تعلق بن جاتا ہے بڑے اچھے لوگوں سے، بڑے نرم و نازک دل والے لوگوں سے. امپیتھ اور نارسسسٹ کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ بڑا فیمس ہے سائیکولوجیکل ٹرمز میں، جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ یقیناً جانتے ہیں. اور ان کا بھی، ظاہر جعفر اور نور کا بھی یہی رشتہ تھا. اور اس میں ہمیشہ جو نقصان ہے وہ امپیتھ کا ہوتا ہے، کیونکہ نارسسسٹ جو ہیں وہ تو کبھی بدلتے نہیں ہیں. نارسسزم کیا ہے، اس کے اوپر بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی ماضی میں، اگر آپ چاہیں تو وہ جا کے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ نارسسسٹک پرسنالٹی آخر ہوتی کیا ہے. خیر، یہ وہ سارے پہلو ہیں جو کہ سارہ نے بتائے نور کے بارے میں. پھر سارہ اینڈ میں کہتی ہے کہ نور کی زندگی کا مقصد کیا تھا. ہمیشہ سے وہ کچھ کرنا چاہتی تھی، دنیا کو بدلنا چاہتی تھی. خواتین کے حقوق پہ بھی اسی لیے بات کرتی تھی، انسانیت کے بارے میں بات کرتی تھی، انسانوں کے حقوق کے بارے میں بات کرتی تھی، جانوروں کے حقوق کے بارے میں بات کرتی تھی. وہ لڑکی اپنی کیپیسٹی میں جتنا کنٹریبیوٹ کر سکتی تھی اس نے کیا، اور پھر اس نے اپنی جان دے کر پاکستان جیسے ملک میں جہاں امیر لوگوں اور امیر زادوں کو کوئی چھیڑ نہیں سکتا، وہاں پر اس نے ان کو رونے پہ مجبور کر دیا ہے اور ان کی آنکھوں سے آنسو نکلوا دیے ہیں، اور ان کو بھی بتا دیا ہے کہ قانون سے بڑی جو ہے وہ کوئی چیز نہیں ہوتی. جب قانون چاہے، جب عدلیہ چاہے تو پھر کوئی بھی بچ نکلنے میں کامیاب نہیں ہوتا. تو اپنی جان دے کر اس نے یہ قربانی ضرور دی ہے. اور سارہ اب یہ کہتی ہے کہ چونکہ اس کا اپنی بہن کے ساتھ بانڈ جو ہے وہ بڑا مضبوط تھا، اور دونوں بڑی عام بہنوں کی طرح نہیں تھی، ان کی ایک محبت کا ایک خاص لیول تھا، ان کی اٹیچمنٹ کا ایک خاص لیول تھا. تو اب وہ زندگی میں ہر وہ کام کرنا چاہتی ہے جو نور کرنا چاہتی تھی، جو نور کی خواہش تھی، جو نور کی زندگی کا مقصد تھا. سارہ یہ کہتی ہے کہ اب میں ہر وہ کام کرنا چاہتی ہوں انسانیت کے لیے. اس بڑی کاز میں ہم سارہ کے ساتھ کھڑے ہیں. سارہ کو بھی ہم یقین دلاتے ہیں کہ جس طرح نور سے ہمارا ایک اچھا انسانیت کا رشتہ ہے، تعلق ہے، اس کو ہم بہن کہتے ہیں، اس کو بیٹی کہتے ہیں بزرگ ہمارے، اسی طرح سے سارہ بھی ہماری بہن ہے. اس کاز میں اسے جو بھی ہماری ہیلپ چاہیے ہوگی وہ ہم سارہ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. اور آئی تھنک جو پہلا سٹیپ ہے وہ رول آف لاء کا ہے کہ اس کیس میں انصاف ہو، عثمان مرزا کیس میں انصاف ہو، اور اس طرح کے جتنے بھی دیگر پاکستان میں کیسز ہیں ان میں انصاف ہو. اس مقصد کے لیے ہم سارہ کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ کچھ اس کی شخصیت کے پہلو تھے، میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں. سارہ نے آخر میں یہ ضرور کہا ہے کہ وہ اب زندگی جو ہے وہ پہلے جیسی نہیں ہوگی. جو لوگ اپنوں کو کھوتے ہیں، بہت چھوٹی عمر میں جو لوگ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، ایک تو ماں باپ کے لیے وہ زندگی بھر کا غم ہو جاتا ہے، اور بہن بھائیوں کے لیے بھی وہ چاہ کر بھی نہیں بھلا سکتے. اسی وجہ سے سارہ نے کہا کہ میں اسلام آباد میں کسی جگہ جا نہیں سکتی، کیونکہ میں جس جگہ جاتی ہوں اس کی یادیں نور سے وابستہ ہیں اور نور کی یاد دلاتی ہیں. اور صحیح کہا سارہ نے بھی، اور ہم بھی پہلے بھی یہی کہہ چکے ہیں کہ نور واقعی ایک نور تھی، اور اس کی قربانی ٹھیک ہے وہ واپس نہیں آ سکتی، لیکن یہ جو ہم میں اسپرٹ آ گئی ہے ایک دم سے، یہ جو ہم میں جذبہ آیا پوری قوم میں، اس کا جو کریڈٹ ہے وہ نور کو جاتا ہے. ہماری دعائیں نور کے ساتھ ہیں. اللہ نور شہید کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اور جو اس کی فیملی ہے ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. ہماری یہ دعا ہے، اور ہماری ایک کمٹمنٹ ہے کہ اس کیس میں جب تک انصاف نہیں ہوگا ہم نور کی فیملی کے ساتھ کھڑے رہیں گے. پاکستان زندہ باد.